नाज़रीन मोहतरम, अगर हम पालतू जानवरों की बात करें तो आम तौर पर हमारे जहनों में कौन से जानवर आते हैं? कुत्ते या फिर बिल्लियां, जो ज्यादातर पालतू जानवरों के तौर पर हमारे घरों में पाले जाते हैं। कई लोग इस रिवायत से कुछ आगे बढ़कर खरगोश, बंदर, घोड़े, सांप, यहाँ तक कि चूहे भी पाल लेते हैं। लेकिन आप लोगों के जहन में कभी किसी ऐसे जानवर को पालतू बनाने के ख्याल आया जिसको अगर आप घुमाने के लिए निकले तो तमाम लोग उससे डर कर इधर उधर भागने लगे? आज की इस वीडियो का मौजू भी कुछ ऐसे ही खूंखार जानवरों के गिर्द घूमता है। आज हम आप लोगों को एक ऐसे खानदान की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिन्होंने 2 शेरों को पालतू जानवर बनाकर पालने की गलती की और उनका अंजाम बहुत ही ज्यादा खौफनाक निकला। अगर आप भी किसी तरह के खूंखार जानवर को पालने का इरादा रखते हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आप इस ख्याल को अपने दिमाग से निकाल बाहर करेंगे। इससे कबल कि हम इस वाक़े की तफसील की जानिब बढ़ें, चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से हस्बे रिवायत दरखास्त है कि पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल उर्दू डिस्कवरी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद ना बजने वाली घंटी को भी बजा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाज़रीन, चलते हैं आज के इस हैरान कुन मौजू की तरफ। दोस्तों, ये सच्चा वाकया लीब और नैना के खानदान का है, जिन्होंने 2 शेरों को पालतू जानवरों के तौर पर घर में पाल रखा था। इस कहानी का आगाज कुछ यूं हुआ कि लीब और नैना के घर के दरवाजे पर एक दिन किसी अनजान आदमी ने भेड़िए का बच्चा छोड़ दिया था। जब उन दोनों ने इस बच्चे को देखा तो उन्होंने इसे अपने घर रखने का फैसला किया, लेकिन उन्होंने इससे पहले कभी किसी जानवर को अपने घर में नहीं पाला था, इसलिए वो नहीं जानते थे कि किसी जानवर के बच्चे को किस तरह पाला जाता है। उन्होंने इसका हल भी कुछ यूं निकाला कि उन्होंने अपने घर के करीब एक चिड़िया घर में हर एतवार को जाने का फैसला किया, ताकि वो ये जान सकें कि किस तरह किसी जानवर की देखभाल की जाती है और उसे कैसे पाला जाता है। चिड़िया घर लगातार जाने की वजह से ये दोनों काफी हद तक जानवरों को पालने के बारे में सीख चुके थे, इसलिए उन्होंने अपने इस भेड़िए का नाम टॉम रखा। वक्त गुजरता गया और ये दोनों हर इतवार को चिड़िया घर जाते रहे, लेकिन एक दिन उनके खानदान की एक छोटी बच्ची जिसका नाम ईवा था, वो भी दोनों के हमरा चिड़िया घर गई। इत्तेफाक से उसी दिन उस चिड़िया घर की एक शेरनी ने एक छोटे शेर को जन्म दिया था। ईवा को शेरनी का बच्चा बहुत ज्यादा पसंद आया और उसने लीब और नैना से जिद करना शुरू कर दी कि ये उस शेरनी के बच्चे को अपने घर साथ ले जाना चाहती है। लीब और नीना ने ईवा को समझाने की बहुत ज्यादा कोशिश की, लेकिन उसकी जिद के आगे किसी की भी एक ना चल सकी। उसकी जिद के आगे हार मानकर लीब और नैना ने उस चिड़िया घर के मैनेजर को राजी कर लिया कि वो शेरनी के उस बच्चे को इनके हवाले कर दे। मुआजिज दोस्तों, इस तरह लीब और नैना ने एक शेर के बच्चे को गोद ले लिया। ये लोग शेर के इस खूनखार बच्चे को अपने घर ले आए और उन्होंने इसका नाम किंग रखा। ये खानदान किंग नामी शेर के इस बच्चे को बहुत ज्यादा प्यार से पालने लगा। शुरू में तो किंग दूध ही पिया करता था, मगर जैसे जैसे उसकी जिसामत बढ़ती गई वैसे वैसे उसकी खुराक में भी इजाफा होना शुरू हो गया। अब किंग को रोजाना एक गोश्त का टुकड़ा भी खाने में मिलने लगा। चंद महीनों बाद किंग मुकम्मल जवान शेर बन चुका था, लेकिन ये लोग उससे कुछ ज्यादा खौफजदा नहीं होते थे, क्योंकि किंग किसी आम जंगली शेर की तरह खूनखार मालूम नहीं होता था, बल्कि उसका रवैया एक आम पालतू बिल्ली की तरह होता। किंग लीब और नैना के बच्चों के साथ खेलता था और उन्हीं के साथ उनके कमरे में सो जाता। किंग उस घर में आने वाले लोगों के साथ बहुत अच्छा बर्ताव करता था। ये उनको अपनी जुबान से चाटता, जिससे लोग किंग से कम खौफजदा होते थे। लेकिन किंग जैसा भी था तो एक शेर ही, इसलिए लीब और नैना के पड़ोसी अपने घरों से किंग के खौफ की वजह से कम ही निकलते थे। इसी वजह से लीब और नैना की परेशानियों में इजाफा होना शुरू हो गया। उन्होंने किंग को वापस चिड़िया घर छोड़ने का फैसला किया, मगर ये लोग ऐसा न कर सके, क्योंकि किंग अब उनके घर का एक फर्द बन चुका था और सब उससे बहुत ज्यादा प्यार करते थे। किंग अक्सर रात को उठकर धाड़ मारता तो तमाम पड़ोसियों की डर के मारे नींद टूट जाती। लीब और नैना किंग को बाहर घुमाने भी ले जाया करते थे, जिसकी वजह से किंग बहुत ज्यादा मशहूर भी हो गया था। आए दिन मीडिया में किंग के चर्चे आम होने लगे, जिसकी वजह से किंग शहर का पसंदीदा पालतू जानवर बन चुका था। इस बिना पर किंग को कई हॉलीवुड फिल्मों में काम करने का मौका भी मिला, जिसमें से एक फिल्म का नाम द अनबिलीवेबल एडवेंचर ऑफ इटालियन एंड्रूसी। इस फिल्म में किंग के किरदार को बहुत ज्यादा पसंद किया गया। किंग की शोहरत अरूज पर थी, लेकिन कहते हैं ना कि वक्त अच्छा हो या बुरा,
اس کے بدلنے میں زیادہ وقت نہیں لگتا۔ ایسا ہی کچھ کنگ کے ساتھ بھی ہوا۔ 1973 میں کنگ ایک فلم کی شوٹنگ پر گیا ہوا تھا جس میں اس کے ساتھ لیپ اور نینا بھی گئے تھے۔ کنگ کو ایک سکول میں رکھا گیا اور لوگوں کو یہ اطلاع دی گئی تھی کہ سکول میں کچھ دن شیر رہے گا، جس کی وجہ سے عام لوگ اس سکول سے ذرا دور ہی رہیں، لیکن لوگوں نے اس اطلاع کو انسنا کر دیا۔ ایک لڑکا اور لڑکی سکول کے پارک میں بیٹھے ہوئے تھے تو کنگ کی نظر ان پر پڑی۔ چونکہ کنگ ایک پالتو جانور تھا، سبھی سے پیار سے پیش آتا تھا اور انسانوں کے ساتھ گھل مل کر رہتا تھا، وہ انہیں دیکھ کر ان کے پاس چلا گیا اور انہیں اپنے پنجوں سے پیار کرنے لگا۔ لیکن ان دونوں کو لگا کہ یہ شیر انہیں کھا جائے گا، اس لیے یہ دونوں زور زور سے چیخنے چلانے لگے۔ کچھ دوری پر ایک پولیس والا موجود تھا۔ جب اس پولیس والے نے یہ منظر دیکھا تو اس نے کنگ کو گولی مار دی اور کنگ وہیں پر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ معزز دوستو، اب بات کرتے ہیں اس واقعے میں موجود دوسرے شیر کی۔ لیپ اور نینا نے کنگ کو نم آنکھوں کے ساتھ دفن کر دیا، لیکن ان کے دل میں کنگ کے مرنے کا دکھ بہت زیادہ تھا، کیونکہ یہ انسان کی فطرت ہے کہ اگر وہ کسی کے ساتھ بھی اتنا لمبا عرصہ گزار لے تو وہ جذباتی طور پر اس سے جڑ جاتا ہے، پھر چاہے وہ کوئی انسان ہو یا جانور۔ یہی اور نینا کے ساتھ بھی ہوا، اس لیے انہوں نے کنگ کی کمی کو دور کرنے کے لیے دوبارہ ایک شیر کے بچے کو گود لے کر پالنا شروع کر دیا۔ انہوں نے اس بار اس شیر کے بچے کا نام کنگ سیکنڈ رکھا، لیکن اس کنگ سیکنڈ میں کنگ کی طرح کی کوئی خاصیت نہیں تھی۔ یہ لوگوں کے ساتھ گھل مل کر نہیں رہتا تھا اور نہ ہی لیپ اور نینا کے ساتھ اس کے کچھ اچھے تعلقات بن پا رہے تھے، جو کہ ایک بہت بڑی خطرے کی گھنٹی تھی جسے لیپ اور نینا سمجھ نہیں پا رہے تھے۔ خیر، وقت گزرتا گیا اور کنگ سیکنڈ کو بھی فلموں میں کام کرنے کا موقع ملا، لیکن اس نے کئی بار شوٹنگ کے دوران لوگوں کو بری طرح زخمی کر دیا، جس میں ڈائریکٹر کے پاؤں کاٹنے سے لے کر کیمرہ مین کی ہاتھ کی انگلی کو زخمی کرنے تک کے واقعات شامل ہیں۔ کنگ سیکنڈ کا یہ برتاؤ چلتا رہا اور وقت گزرتا گیا۔ 1978 میں لیپ کی بھی موت ہو گئی، جس کی وجہ سے کنگ سیکنڈ کی ساری ذمہ داری اکیلی نینا پر آ گئی تھی۔ نینا نے کنگ سیکنڈ کو واپس چڑیا گھر چھوڑنے کا فیصلہ کیا، لیکن کنگ سیکنڈ سے لگاؤ ہونے کی وجہ سے نینا ایسا نہ کر سکی۔ معزز دوستو، پھر 24 نومبر 1980 کو ایسا واقعہ پیش آیا جس نے سب کی روح تک کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس رات جب نینا آفس سے گھر واپس آئی تو اس نے دیکھا کہ اس کے گھر میں کچھ جلنے کی بدبو آ رہی ہے۔ اس نے دھیان دیا تو اسے معلوم ہوا کہ اس کے پڑوسیوں کے بچوں نے شرارت سے کچھ پٹاخے چلا کر ان کے گھر میں پھینکے ہیں اور ان سے نکلنے والا دھواں پورے گھر میں پھیل چکا تھا۔ دھوئیں کی اس بدبو نے کنگ سیکنڈ کو شدید غصہ دلایا۔ نینا نے اس بات پر ذرا بھی دھیان نہیں دیا کہ کنگ سیکنڈ بہت زیادہ غصے میں ہے اور وہ اسے کھانا دینے کے لیے اس کے پاس چلی گئی۔ جیسے ہی نینا کنگ سیکنڈ کے پاس گئی تو غصے میں بیٹھے کنگ سیکنڈ نے نینا کی گردن پر حملہ کر دیا اور نینا نے وہیں اپنا دم توڑ دیا۔ اس کے بعد نینا کا 10 سال کا بچہ جب اپنی ماں کو بچانے کے لیے آگے بڑھا تو کنگ سیکنڈ نے اسے بھی مار کر کھا لیا۔ ان کو مارنے کے بعد جیسے کنگ سیکنڈ پاگل ہو گیا، وہ پورے گھر میں دوڑنے اور زور زور سے دھاڑنے لگا۔ اس کی دھاڑ سن کر پڑوسیوں نے اس کی اطلاع فوراً پولیس کو کر دی۔ پولیس آئی اور موقع محل دیکھ کر انہوں نے گھر میں گھسنے کی کوشش کی۔ چند منٹ کی کارروائی کے بعد کنگ سیکنڈ کو گولی مار دی گئی اور یوں یہ خونخوار قاتل انجام تک پہنچ گیا۔ لیکن اس واقعے نے کئی افراد کو خاموش ہدایات جاری کر دی۔ ناظرین گرامی، حقیقت پر مبنی اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی ایسے جانور کو اپنے گھر میں نہیں پالنا چاہیے جس کو سنبھالنا اور قابو کرنا ہماری قوت سے باہر ہو۔ خونخوار جانوروں کے لیے اللہ پاک نے گھنے جنگلات پیدا کر رکھے ہیں۔ اگر یہ جنگلات نہ ہوں تو ایسی مخلوقات حضرت انسان کو جینے ہی نہ دیں۔ امید ہے کہ آپ کو اس واقعے سے کچھ نہ کچھ نیا سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجئے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔